चलिए आगाज करते हैं। आज आपका 6 लेक्चर है सूरह बकरा आयत नंबर 23 से हम तकरीबन 8 या 9 आयत पढ़ेंगे, तो इसको बिला ताखीर आगाज करते हैं। ये आपके सामने पिछले लेक्चर में आपने इसके बारे में पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर अपनी नेमतों का जिक्र किया है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सारी लोगों के लिए बनाई। और ये अल्लाह ताला ने खिताब किया, या अय्युहन नास इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, सूरह निसा के शुरू में। और यहाँ पे ये फरमाया या अय्युहन नास उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यानी अल्लाह की इबादत इसलिए करो कि अल्लाह ने तुम्हें भी पैदा किया है और तुमसे पहले लोगों को भी उसने पैदा किया। और आगे अल्लाह ताला ने अब आयात का जिक्र किया, जो आयात उसकी दुनिया में मौजूद हैं। जमीन का जिक्र किया, आसमान का जिक्र किया, जमीन को फर्श बना दिया, आसमान को छत बना दिया। और अब फरमाया व इन कुंतुम फी रैबिन, अगर तुम शक में हो, अगर तुम शक में हो। और ये शक का लफ्ज यहाँ अल्लाह ने बोला है, और शुरू के अंदर भी अल्लाह फरमाता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही, ये ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं है। इसलिए फरमाया अगर तुम फी रैबिन किसी शक में हो, मिम्मा उस चीज के बारे में, नज़्ज़लना अला अब्दीना जो हमने नाजिल किया अपने बंदे पर। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये लफ्ज, ये आपके सामने जो कर्सर पे है, ये अब्दीना। तो अब्दीना ये एक ना, इसको कहते हैं इजाफत तशरीफी। तशरीफी का मतलब होता है किसी चीज को बहुत बड़ा शर्फ अता करना। जिस तरह कोई चीज किसी बड़े आदमी के साथ लग जाए तो वो ना सिर्फ खास हो जाती बल्कि उसकी बहुत सारी कीमत होती है। इसकी कोई एग्जाम्पल है आपके जहन में इस वक्त? दुनियावी तौर पर कोई आपके जहन में एग्जाम्पल हो कि कोई चीज किसी के साथ अटैच हो जाए तो उसकी कीमत बढ़ जाती है? जी, किसी चीज को किसी चीज के साथ आप अटैच करते हैं और उस चीज की वैल्यू बढ़ जाती है। इसकी एग्जाम्पल पूछी गई आपसे, कोई मिसाल है आपके जहन में? नहीं सर, आप ही बता दें। चले, देखिए आजकल ना, पहली बात तो ये है कि एक आप समझते हैं, एक बाज़ औक़ात बड़े बड़े खिलाड़ी होते हैं या अदाकार होते हैं या गुलकार होते हैं, और उनकी जो शर्ट है या उनका जो साइन शुदा बैट है या उनकी साइन शुदा चीज है, उसकी कीमत किस लिए बढ़ जाती है? उन्होंने साइन की होती है या उनके साथ उनका कोई तल्लक होता है। हाँ जी, ताल्लुक होता है। तो बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर इस तरह आप देख सकते हैं, एक आम सा कागज होता है, जब वो गवर्नमेंट उसके ऊपर अपना मोनोग्राम प्रिंट करती है तो वो नोट बन जाता है, करेंसी बन जाती है, करेंसी की वैल्यू बढ़ जाती है। हालांकि करेंसी पहले सादा कागज होती है और उसके बाद उसको प्रिंट करके उसे खास कागज बनाया जाता है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने अपनी तरफ निस्बत की है नबी अलैहिस्सलाम की, अला अब्दीना, अपने बंदे पर। इसका मतलब ये बहुत बड़ा मुकाम है, ये हमारा ये खास बंदा है। यानी कि जिस तरह आप नमाजें पढ़ते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, यहाँ पर फरमाया अपने अपने बंदे पर अगर तुमने कोई शक है उस चीज के बारे में जो हमने अपने बंदे में नाजिल फरमाई है, फातू भी सूरत इन, तो तुम सूरत ले आओ में मिस्ली ही, इसकी तरह की। तो ये सूरत का चैलेंज अल्लाह ताला ने पहले भी इस किताब में दिया, बनी इसराइल में आयत नंबर 88 के अंदर, 88 में। और फिर सूरह हूद के अंदर आयत नंबर 13 में भी अल्लाह ताला ने फरमाया। फिर मक्का में जब आयत नाजिल हुई तो यूनुस, सूरह यूनुस की आयत नंबर 38, उसमें भी यही कहा गया। अब मदीना में भी यही चैलेंज दोहराया जा रहा है। यानी कि इतना आप देख सकते हैं कितना फासला तय हुआ, वक्त का भी और जगह का भी, इसके बावजूद मुशरिकीन इसके बारे में एक कलाम भी नहीं ला सके जो कुरान मजीद की तरह का कलाम हो। फरमाया वदू शुहदाकुम, और तुम बुला लो अपने साथियों को, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह को छोड़कर, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। तो हर जमाने में जो चीज कमाल को पहुंची हुई थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस जमाने के पैगंबर को वैसा ही मौजज़ा अता किया। जैसा कि आप जानते हैं, फिरौन फिरौन के दौर में जादू बहुत टॉप पर था, लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम को एक ऐसा मौजज़ा दिया गया जो कमाल का मौजज़ा था। इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में हिकमत और तबावत और डॉक्टरी का बहुत शोहरा था, लिहाजा उनको उस तरह का मौजज़ा अता किया गया कि वो मुर्दों को जिंदा कर दिया करते थे। और आप अलैहिस्सलाम के दौर में अरबों को अपनी फसाहत और बलागत पर बहुत बड़ा नाज था, उनके लिए कुरान मजीद को नाजिल किया गया, और वो फसाहत और बलागत के बावजूद कुरान जैसी एक सूरत भी बना नहीं पाए। तो फरमाया फ़इन लम तफअलू, अगर तुम ना कर सको। और फिर साथ अल्लाह ने वादे कर दिया वलन तफअलू, और तुम हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकोगे। यानी कि ना तुम कर सकते हो, ना तुम हरगिज़ क़यामत तक ऐसा
कर सकते हो, तो फरमाया फत्तकुन नार अल्लती, तो उस आग से डर जाओ, वकूदुहा अन्नासु वल हिजारा, जिसका ईंधन आग और पत्थर है। तो ये साथ नीचे आप देख सकते हैं, ये आपके साथ मैंने शेयर किया हुआ है, आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ सूरह यूनुस की आयत नंबर 14 है, सूरह हूद की आयत नंबर 13 है, आयत नंबर 88 है, सूरह दूर की आयत नंबर 34 है। तो इनके अंदर ये तमाम चैलेंजेस दोबारा फिर मौजूद है और इसका जवाब कुफार से नहीं हो सका। फिर आगे अल्लाह ताला ने जो बयान किया है उसके मुताबिक अंबिया को ऐसी चीज बतौर मौजूदा दी जाती है जिसकी उस जमाने में धूम हो। ये सारी चीजें जो है ना, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर यहाँ कुरान के इम्तियाजी पहलू उसमें है कि तमाम मोजज़ात आर्जी थे, लेकिन कुरान मजीद जो है ये जिंदा जावेद दायमी और लाजवाल मोजज़ा है कि इस तरह की कोई चीज अभी तक नहीं बनाई जा सकी। तो ये सारी आपके पास ये मौजूद है PDF में, आपको मैंने सेंड की, वहां से आप देख सकते हैं तफसीर के अंदर। फरमाया फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तकुन नार अल्लती, तो तुम उस आग से डर जाओ, उस आग से बचो। वकूद कहते हैं ईंधन को, यानी कि वो चीज जो आप डालते हैं किसी चीज में। तो फरमाया वकूदुहा अन्नास वल हिजारा, जिसका ईंधन आग और पत्थर है। जैसा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जहन्नम की आग सब ईना जुज़ान, तुम्हारी दुनियावी आग के निस्बत जो तुम्हारी आग है वो जहन्नम की आग का 17वां हिस्सा है, यानी कि 70 हिस्से ये कम है, और जहन्नम की आग इससे 70 गुना ज्यादा तेज है। तो फरमाया उइद्दत लिल काफिरीन, ये जहन्नम काफिरों के लिए तैयार की गई है। अब ये फर्क आ गया है, उइद्दत लिल मुत्तकीन, परहेजगारों के लिए जन्नत को तैयार किया गया है, और काफिरों के लिए जहन्नम को तैयार किया गया है। और इससे ये भी अंदाजा होता है कि जो जहन्नम है वो इस वक्त भी मौजूद है, जन्नत भी मौजूद है। और किसके लिए तैयार की गई है? जन्नत काफिरों के लिए नहीं बल्कि मुत्तकीन के लिए है, और जहन्नम वो मुत्तकीन के लिए नहीं बल्कि काफिरों के लिए। वाज़ेह होगी जी आयत? अल्लाह जी। क्लास जी सर, ठीक हो गया इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो बाकी स्टूडेंट्स हैं, बाकी स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं, मौजूद हैं जी? बाकी स्टूडेंट्स को मेरी आवाज आ रही है? यस सर। हाँ, तो आप भी जी ना, आ रही सब। आप भी पार्टिसिपेट करें। जब सवाल पूछा जाए तो काइंडली आप भी पार्टिसिपेट करें, ताकि आपकी पार्टिसिपेशन से और चीजें भी, पहलू जो है वो सामने आते हैं। आप फरमाया वो बशीर लजीना, बशीर है फेल अमर। अल्लाह अपने नबी को हुक्म दे रहा है कि आप बशारत दीजिए, गुड न्यूज। अरबी में बशीर का मतलब गुड न्यूज, गिव द गुड न्यूज, अच्छी खबर दीजिए। अल्लाह जीना, उन लोगों को, किन लोगों को अच्छी खबर दीजिए, किन लोगों को बशारत दीजिए? आमन व आमिलु स्वालिहात, जिन्होंने ईमान लाए और उसके बाद नेक काम किए। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ कुरान मजीद के अंदर ये असलूब बार बार अपनाया गया है पॉजिटिव नेगेटिव का, जो इलेक्ट्रिसिटी के अंदर भी है और जो दुनिया के अंदर भी रात और दिन है, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ साथ बीमारी और परेशानी है, खुशी के साथ गमी है। इस तरह अल्लाह ताला का मामूल कुरान मजीद में यही रहा है कि जहां अल्लाह ताला ने एक तरफ काफिरों का जिक्र किया, उनके अंजाम का जिक्र किया, तो साथ ही अल्लाह ने बशारत भी दे दी है, ताकि आखिरी नोट ऐसा हो कि आदमी खुश हो कि मेरा रब मेरे ऊपर मेहरबानी करने वाला है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अब जो इन लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, ईमान एक अलग चीज है जो ईमान है, और नेक अमल उसके बाद जिक्र किया गया है। ठीक है जी। तो ईमान 3 चीजों से बनता है, दिल में तस्दीक हो, जुबान से इकरार हो, और उसके मुताबिक आदमी अमल करे। ये 3 चीजें ईमान के लिए जरूरी है। और ईमान जो है, इसके बाद अमले साले का जिक्र इसलिए किया गया है कि अमले साले में अमूमन कोताही की जाती है, और बाद औक़ात अमले साले ना हो तो ईमान आदमी का नहीं बचता। आपको पता है सिक्योरिटी सिस्टम के लिहाज से आप एक चीज लेकर आते हैं, साथ उसके लिए सिक्योरिटी सिस्टम बनाते हैं। जिस तरह आपकी पाकिस्तान के अंदर आपका न्यूक्लियर निज़ाम है और एक उसका सिक्योरिटी का सिस्टम है, तो आपको पता है न्यूक्लियर प्रोग्राम को प्रॉब्लम हो सकती है अगर उसकी सिक्योरिटी दुरुस्त ना हो। इसी तरह आप मोबाइल लेते हैं, उसकी सिक्योरिटी रखते हैं पासवर्ड के जरिए। इस तरह आप घर बनाते हैं तो उसकी सिक्योरिटी रखते हैं, उसको ताला लगाकर। इस तरह आप गाड़ी लेते हैं, उसकी डिजिटल आप सिक्योरिटी करते हैं कि वो गुम ना हो जाए, चोरी ना हो जाए। तो लिहाजा ईमान की सिक्योरिटी क्या है? वो अमले साले है। और अमले साले की शराइत क्या है? वो अमले साले की शराइत के लिए आप सूरह काफ की आखिरी आयत देख सकते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फमन कान यरजू लिक़ा रब्बी फलयअमल अमलन सालिहन वला युशरिक बिइबादति रब्बी अहदा। एक उसकी शर्त ये है कि उसमें शिरक ना हो, और दूसरी शर्त इसकी ये है कि वो नबी अलैहिस्सलाम के तरीके के मुताबिक हो, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन।
صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ جو شخص بھی میرے عمل کے مطابق عمل نہ کرے تو وہ رد ہے، مردود ہے، وہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ صحیح بخاری میں ہے من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد۔ اچھا یہ شرائط کو خاص نہیں ہے، یہ آپ بھی اور ہم بھی لگاتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس آپ کا ایک ہاسپٹل ہے اور ہاسپٹل کے لیے آپ کو ڈاکٹر کی ضرورت ہے، تو کیا شرط آپ لگاتے ہیں کہ ڈاکٹر کے پاس کون سی ڈگری ہو؟ جی MBBS کی ڈگری ہو یا کوئی سرجن کی ہو، اسپیشلسٹ کی ہو کوئی۔ اچھا اگر وہ جس کو جو ڈاکٹر جس کو آپ رکھنا چاہتے ہیں وہ آپ کو ڈگری دکھا دے MA کی یا BA کی، تو آپ اس کو ڈاکٹر رکھ لیں گے؟ نہیں، میڈیسن کی تو ہاں بالکل ایگزیکٹلی آپ نے ایک شرط لگائی ہے، تو وہ شرط جب پوری نہیں کرے گا تو اس نے چاہے جو مرضی کیا ہو آپ کہیں گے چونکہ آپ کے پاس یہ چیز موجود نہیں ہے، کوالیفیکیشن آپ کی ویسی نہیں جس طرح کی ہمیں ضرورت ہے۔ تو عمل صالح کی بھی شرائط ہیں، یاد رکھیں 3 موٹی موٹی شرائط ہے۔ پہلا یہ ہے کہ عمل صالح میں شرک نہ ہو، دوسرا یہ ہے کہ وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے طریقے کے عین مطابق ہو، اور تیسرا یہ ہے کہ اس میں ریاکاری نہ ہو، لوگوں کو دکھانا مقصود نہ ہو، لوگوں کو سنانا مقصود نہ ہو، لوگوں سے واہ واہ مقصود۔ تو فرمایا یہ ان لہم جنات، جو لوگ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں ایمان اور عمل صالح میں، تو ان کے لیے جنات ہیں، ان کے لیے باغات ہیں، تجری جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں۔ اور کلما رزقوا منها من ثمرۃ، جب بھی وہ اس میں رزق دیے جائیں گے، جب بھی ان کو رزق دیا جائے گا اس جنت کے اندر، اور یہ جنت کی نہریں جو ہیں یہ سورہ محمد کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کے 4 نہروں کا ذکر ہے۔ مثل الجنت التی وعد المتقون، سورہ محمد کی آیت نمبر 15 میں اس کا ذکر موجود ہے کہ شہد کی نہر ہوگی، دودھ کی نہر ہوگی، اور پانی جو بالکل پاک اور صاف شفاف پانی کی نہر ہوگی۔ تو یہ 4 نہریں اس کے اندر موجود ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلما رزقوا منها من ثمرۃ رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل۔ صاف ظاہر ہے کہ جو جنت کی نہریں ہیں اور جو جنت کی نعمتیں ہیں وہ ملتی جلتی ہوں گی، لیکن اس کا جو اصل مقام اور مرتبہ ہے وہ ہمارے اندر موجود نہیں ہے کہ ہم اس کو سمجھ سکیں۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہمیں اس طرح کی چیز پہلے بھی دی گئی تھی، یعنی کہ وہ دنیا کے پھلوں کے ہم صورت ہوں گے یا آپس میں ہم شکل ہوں گے، مگر یہ مشابہت صرف شکل یا نام میں ہو سکتی ہے، ورنہ دنیا کی جو نعمتیں ہیں وہ جنت کی نعمتوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، جس کے لیے آپ سورہ سجدہ پڑھ سکتے ہیں۔ سورہ سجدہ 21 بارے میں فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت میں وہ چیز تیار کی ہے کہ اس کے بارے میں ما لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کسی آنکھ نے ان کو دیکھا نہیں ہے، کسی کان نے ان کو سنا نہیں ہے، اور کسی دل پر اس کا شائبہ تک نہیں گزرا کہ وہ کس طرح کی چیز ہے۔ تو کہیں گے وہ تو بھی متشابہن، اور ان کو دیا جائے گا اس سے ملتی جلتی چیزیں، جو ملتی ہم شکل چیزیں۔ تو کہیں گے ہمیں اس طرح کی پہلے ملی، جس طرح جنت کے اندر اللہ نے اناروں کا ذکر کیا ہے، کھجوروں کا ذکر کیا ہے، انگوروں کا ذکر کیا ہے، سورہ حاقہ میں بھی ہے، سورہ رحمان میں بھی ہے، اور اس طرح مختلف جگہوں پر سورہ نحل کے اندر بھی ان کا ذکر موجود ہے۔ فرمایا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور ان کے لیے وہاں پر پاکیزہ جوڑے ہوں گے، پاک اور شفاف جوڑے ہوں گے۔ مطہرہ اس کا مطلب ہوتا ہے انتہائی پاک اور صاف، اور آپ کو پتہ ہے دنیاوی طور پہ آپ انتہائی پاک اور صاف نہیں ہو سکتے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے اندر ہر وقت یورن موجود ہے، پخانہ موجود ہے، تھوک موجود ہے، اس طرح خواتین کے مخصوص مسائل ہیں وہ بھی ان کے اندر موجود رہتے ہیں۔ لیکن جنت کے اندر جب آدمی جنت میں جائے گا تو ان چیزوں سے پاک ہوگا۔ اسی طرح ہمارے اندر پاک چھپی ہوئی پوری چیزیں موجود ہیں، جیسے جھوٹ ہے، حسد ہے، کینہ ہے، بغض ہے، ایک دوسرے کے ساتھ نفرت ہے۔ تو صاف ظاہر ہے جنت کے اندر یہ چیزیں بالکل صاف کر دی جائیں گی، اس لیے فرمایا طہارا یطہر مطہرۃ، انتہائی پاک اور صاف۔ عورتوں کے لیے، مردوں کے لیے ازواج مطہرہ جوڑے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ حامیم سجدہ فرمایا کہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، وہاں تمہارے لیے جو تمہارا دل چاہے گا وہ تمہیں مل جائے گا۔ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ اکبر، یہ بہت بڑی بات ہے کہ آدمی کو اللہ تعالیٰ نے یہ یہاں پر بہت بڑا انعام دیا ہے کہ وہ اس میں ہمیشہ رہے گا۔ آپ سارے بتائیں کہ آپ دنیا کے اندر اگر اپنے گھر میں رہتے ہیں یا کرائے کے گھر میں رہتے ہیں تو ہمیشہ رہ سکتے ہیں اس کے اندر؟ جی کلاس جی یہ عارضی مقام ہے، ہمیشہ کیسے رہنا، ہمیشہ تو ادھر ہی رہنا۔ ہاں ہمیشہ نہیں آپ رہ سکتی یہاں، اب آپ کو نکال دیا جائے گا، یا تو آدمی ویسے نکل جاتا ہے یا فوت ہو کے نکل جاتا ہے، بعض اوقات مکان بیچ جاتا ہے، وہ کوئی اور مکان میں چلا جاتا ہے، ہر کا فوت ہو جاتا ہے، وہ جگہ اس کی ہی رہ جاتی ہے۔
अब आगे फरमाया इन्नल्लाह ला यस्तही। इस आयत को समझने से पहले ये बात समझ लें कि सारी मखलूकात को अल्लाह ने पैदा की है, जितनी भी मखलूकात हैं उसको अल्लाह ताला ने पैदा किया है। और इससे पहले आपने मुनाफिकीन की मिसालें पढ़ी हैं। और कुरान मजीद के अंदर ना बाद ऐसी चीजों का जिक्र है जो ज़ाहिरी तौर पर हकीर है, जैसे मक्खी है। मक्खी का जिक्र सूरह हज में है, 17वें पारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़ुरिबा मसलन फस्तमिउ लहू इन्नल्लज़ीना तदून मिन दूनिल्लाहि लन यखलुकू ज़ुबाबन। ज़ुबाब कहते हैं ये जो आपके घर में फ्लाई होती है, जो गंद वाली मक्खी होती है, बुरी जगह पर बैठने वाली, जिससे आप नफरत रखते हैं, वो मक्खी। कुरान मजीद के अंदर मकड़ी की मिसाल भी मौजूद है, इत्तखज़त बैतन फइन्ना बौअहुनल बुयूति लबैतुल अनकबूत। अनकबूत कहते हैं मकड़ी को, ये स्पाइडर को। कुरान मजीद में कुत्ते की मिसाल भी मौजूद है सूरह आराफ में, फरमाया इन तत्रकुहु यलहस औ, कुत्ते की मिसाल दी गई है, उसको मिल जाए तब भी वो लालची बना रहता है, ना मिले तब भी वो उसकी जुबान बाहर निकली रहती है। और इस तरह ही कुरान मजीद में गधा की मिसाल भी दी गई है सूरह जुमा के अंदर, मसलुल लज़ीना हुम्मिलुत तौराता, तो उसमें गधे कमसलिल हिमारी यहमिलु अस्फारा। फरमाया इनकी जिनको तौरात दी गई इनकी मिसाल ऐसे है कमसलिल हिमारी, जिस तरह गधे की मिसाल है जिसने किताबों का बोझ उठाया हुआ है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे है ना जिक्र किया मच्छर का। तो काफरों ने ये मिसाल बयान करके कहा कि अल्लाह ताला को क्या जरूरत है मच्छर की मिसाल देने की। तो अल्लाह ताला ये बताना चाहता है कि मच्छर की मिसाल, जिस तरह मच्छर हकीर है इस तरह ही वो तुम्हारे माबूद भी हकीर है, जिनको तुमने अपना मुश्किल कुशा हाजत रवा बिगड़ी बनाने वाला समझा हुआ है। और दूसरी बात, जो भी आस्थाने पूजे गए, जो भी दरख्त पूजे गए या मुर्दा लोग पूजे गए या कोई भी चीज बुत बनाकर पूजी गई, आपको पता है ना तो वो दौड़ सकती है, ना वो चल सकती है, ना वो भाग सकती है। जबकि इसके बरक्स आप ये बताइए, मच्छर चाहे हकीर ही हो, मच्छर जो है वो भाग सकता है, दौड़ सकता है और आपको तंग कर सकता है कि नहीं? हाँ जी। जी बेशक ऐसा ही है। फिर समझ लें, जो आदमी मुशरिक है, जो ऐसी चीजों की पूजा करता है जो बेजान है, बुत बनाए हुए उनकी पूजा हो रही है, वो तो भाग दौड़ भी नहीं सकते। तो उन बुतों से तो मच्छर ही बेहतर है जो भाग दौड़ के, आप देखते हैं दुनियावी तौर पर आपको लोशन लगाने पड़ते हैं, मॉस्किल का यूज करना पड़ता है, आपको टिकियां लगानी पड़ती हैं, आपको जालियां यूज करती है एक छोटे से मच्छर से बचने के लिए। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने यहाँ पर माबूदाने बातिला की इंतहाई हकारत और उनकी बेबसी का जिक्र किया है। और फरमाया बेशक अल्लाह ताला नहीं शर्माता यज़रिबा मसलन मा बाउज़तन फमा फौक़हा, वो मच्छर की मिसाल बयान करे फमा फौक़हा, या उससे ऊपर। तो उससे ऊपर से मुराद दो चीजें हैं, या तो मच्छर से भी हकीर कोई चीज बयान कर दे अल्लाह, या मच्छर के ऊपर उसका पर होता है। मच्छर नीचे है तो उसका पर उसके ऊपर होता है, तो या उसके मच्छर के पर की बयान कर दे मिसाल। तो अल्लाह ताला ने इसलिए मिसाल बयान करनी है कि अल्लाह ने मच्छर को पैदा किया हुआ है, और जो पैदा करने वाला है वो अपनी किसी मखलूक की भी मिसाल दे सकता है, उसके लिए कोई हर्ज वाली बात नहीं। क्योंकि खलकत के लिहाज से आप सब ये बात तस्लीम करेंगे कि खलकत के लिहाज से, खालकियत के लिहाज से मच्छर बनाने के अंदर भी अल्लाह ताला की कुदरत है, चाहे वो छोटा ही क्यों नहीं है। क्योंकि दुनिया साइंस मिल भी जाए तो किसी चीज के अंदर जान नहीं डाल सकती, ये काम से अल्लाह सुभान हुआ। वाज़ेह हो गया जी? जी सर ठीक हो आगे गया। फअम्मल्लज़ीना आमनू, तो जब मिसाल बयान की जाती है तो जो लोग ईमान वाले होते हैं, फयअलमूना, तो वो तो जान लेते हैं अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम। तो आपको पता है रिएक्शन आर डिफरेंट। बाज़ औक़ात आपको रिएक्शन आता है, आप नसीहत करते हैं तो नसीहत कबूल करने वाला उसको कहते हैं मेरे लिए बहुत अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह जी आपने मुझे नसीहत की। लेकिन उसी नसीहत को दूसरे लोग बुरा समझते हैं कि हमें क्यों रोका गया है, हमें आपने क्यों मना किया। फॉर एग्जाम्पल, एक आदमी को आप कहते हैं सिगरेट ना पियो, कि इससे फेफड़े खराब हो जाएंगे और आप मर सकते हैं, आपको बीमारी हो सकती है, तो वो आपका शुक्रिया अदा करे, जी आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे इससे मना कर दिया, तो उसके लिए आपकी ये ना बात बहुत अच्छी है। लेकिन जो आदमी जिद्दी हो उसे आप समझाएंगे तो वो आपसे लड़ पड़ेगा कि मेरी अपनी लाइफ है, मैं जो मर्जी करूं जी, जिस तरह मर्जी चलूं जी, आप कौन है मुझे कहने वाले। तो ये रिएक्शन आर डिफरेंट। अल्लाह ताला ने जब बात बयान की मच्छर की, तो ईमान वालों ने क्या समझा, अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम, तो ये भी हक है मेरे रब की तरफ से। यानी कि अल्लाह ताला ने जो ये मिसाल बयान की है ये भी हक है, वाकई इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि माबूदाने बातला मच्छर से भी गए गुजरे हैं। माबूदाने बातला मच्छर से भी गए गुजरे हैं, वो तो अगर मक्खी उनके खाने में से कोई चीज ले जाए तो उसे छुड़ा नहीं सकते। और मच्छर तो फिर भी बेहतर है कि वो आपको पास आता है, भिनभिनाता है, आवाज देता है, फिर आपके जिस्म पे काट के चला जाता है। और बाज़ औक़ात आपको पता है डेंगू मच्छर सुना हो आपने? जी। जी बताइए, डेंगू मच्छर सुना हुआ है?
جی آج اس کا اور باقی کلاس کہاں خاموش ہے جی؟ باقی کلاس کیوں نہیں بول رہی جی؟ یہ آمنہ، فائقہ، مدیحہ، دانیہ، المنزہ، اسلم، آپ نہیں بول رہے جی؟ Yes, sir. بول نہیں رہے آپ پارٹیسپیٹ کریں نا، پارٹیسپیٹ کیا کریں. یہ باقی مدیحہ، Yes, sir. اچھا، یعنی کہ آپ کو پارٹیسپیشن کرنی چاہیے نا. آپ سے جو سوال پوچھا جاتا ہے وہ ایک ہی صاحب جواب دے رہے ہیں، باقی سارے خاموش ہیں. آپ سب کو سمجھ آ گئی مثال کی؟ جی انشاءاللہ. چلے جن کا اسپیکر کا مسئلہ ہے چلے کوئی بات نہیں، لیکن بارہ جن کا اسپیکر کا مسئلہ نہیں ہے وہ ضرور اپنا نا اس میں شریک ہوا کرے. اچھا جی، تو فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا reactions are different. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جن لوگوں نے کفر کیا ہوا فَيَقُولُونَ، تو وہ کہتے ہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اللہ تعالیٰ کی اس سے کیا مراد ہے، یعنی کہ مثال دینے کا مطلب کیا ہے. تو فرمایا یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا، اللہ اس مثال کے ذریعے کثیر کئیوں کو گمراہ کر دیتا ہے، وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا کئیوں کو ہدایت دے دیتا ہے. اچھا، جب اللہ تعالیٰ اپنی طرف نسبت کرتا ہے نا گمراہی کے، اس کا یہ نہیں مطلب ہوتا ہے کہ اللہ گمراہ کرتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ انسان نے گمراہی کا ارادہ کیا اور اس نے گمراہی کو چن لیا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو روکا نہیں ہے پھر، چونکہ اس نے گمراہی کو خود اختیار کیا ہے. اور ایک آدمی نے ہدایت کو چنا اور ہدایت کو اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ہدایت کو آسان کر دیا. فرمایا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، اور فاسق لوگ ہی گمراہ ہوتے ہیں. یہ جو آیت ہے نا، اس کو سمجھنے کے لیے ایک چھوٹی سی میں اگزامپل دے دوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. آپ میں سے ہر آدمی گزرا ہوا ہے امتحان میں سے، کوئی 9ویں 10ویں کا امتحان دیا ہو یا ایف اے یا بی اے کا، بتائیں. جی سر دیا ہوا ہے. اچھا، آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ٹیچر آپ کی نا نگرانی کر رہا ہے پیپر والے دن، اور وہ آپ کے 10 بچے بیٹھے ہوئے ہیں، 10 بچے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ 10 بچے پیپر دے رہے ہیں اور ٹیچر جو ان کے سر پہ کھڑا ہوا ہے، اور ایک بچہ وہ سوال کا جواب غلط لکھ رہا ہے اور ٹیچر اس کے سر پہ کھڑا ہوا پیپر میں اس کو دیکھ رہا ہے. اب آپ ذرا اس کا نا کنٹراسٹ کریں. جب وہ کلاس میں تھا تو استاد اس کی غلطی پہ اس کو نا بتاتا ہے، وارن کرتا ہے، بیٹا اس طرح نہیں، آپ نے اس کو غلط لکھا ہے، اس کو صحیح کر دیں. لیکن جب امتحان ہوا تو امتحان میں استاد آپ کے سر پہ کھڑا ہوا تھا، آپ سوال کو غلط کر رہے تھے، بالکل آپ نے غلط جواب لکھا، ٹوٹلی غلط، اور استاد دیکھ رہا ہے آپ. اب آپ بتائیے، وہ استاد نے آپ کو کچھ نہیں کہا، خاموش رہا، پیپر ختم ہو گئے، آپ کے پیپر کے نمبر لگے، اس کے اندر اس نے 0 نمبر لگا دیا. آپ بتائیے اگر آپ یہ اعتراض کریں کہ استاد دیکھ رہا تھا، اس نے مجھے وارن نہیں کیا پیپر میں، تو لہٰذا یہ استاد کی غلطی ہے، تو بتائیے آپ کی بات درست ہے؟ نہیں سر. بتائیں کیوں درست نہیں ہے؟ جب ٹیسٹ ہو رہا تھا تو ٹیسٹ میں تو اس نے بتانا، کوئی غلطی تو پہلے ہی کلاس میں ہے نا. اس کا مطلب یہ جو ہے نا ضلالت اس طرح ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ آدمی گمراہ ہو رہا ہے، یہ گمراہ اپنی مرضی سے ہو رہا ہے، لیکن اللہ اس کو پھر مہلت دیتا ہے کیونکہ ٹیسٹ ہو رہا ہے. سب کو آپ مثال سمجھ آ گئی جی؟ جی سر آ گئی. ٹھیک ہے، ٹیسٹ ہو رہا ہے ہمارا، اللہ تعالیٰ ہمارا نگران ہے، وہ دیکھ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نگران ہونے کے لحاظ سے ہمیں اب اگر ہم کوئی آدمی گمراہی کو اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بعض اوقات اللہ اپنی خاص قدرت کے ذریعے کسی آدمی کو خاص مہربانی فرما دیتا ہے، وہ علیحدہ ایشو ہے. لیکن اگر کوئی آدمی خود سے گمراہ ہونا چاہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو گمراہی کے راستے پر چھوڑ دیتا ہے کہ جاؤ بھی گمراہی کا راستہ اختیار کر لو، کیونکہ یو آر ٹیسٹڈ، تمہارا ٹیسٹ کیا جا رہا ہے، اور جب ٹیسٹ ختم ہو جائے گا پھر تمہارے نمبر لگائے جائیں گے. یہ اس کا مطلب ہے. تو فرمایا الذین ینقضون، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے توڑ دیا عہد اللہ کے وعدے کو. اللہ تعالیٰ کا وعدہ آپ کو پتہ ہے، اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا ہوا ہے ہم سب سے. سورہ اعراف کے اندر موجود ہے، سورہ احزاب کے اندر موجود ہے. سورہ اعراف میں لفظ ہے الست بربکم، پیدا کر کے اللہ فرماتا ہے ساری کائنات کو پیدا کیا، پوچھا کہ میں تمہارا رب نہیں ہوں. پھر فرمایا سورہ احزاب میں اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمہ امانت سپرد کی کہ تم دنیا میں جاؤ گے، میرے مطابق رہو گے، میرے مطابق زندگی گزارو گے. یہ وعدہ لوگوں نے توڑ دیا من بعد میثاقہ، اس کو پکا باندھنے کے بعد. وَيَقْطَعُونَ، اور توڑ دیتے ہیں ما امر اللہ بہ ان یوصل، اس چیز کو جس کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ اس کو ملایا جائے. اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے اس کو ملایا جائے اور یہ اس کو توڑ دیتے ہیں. یہ وہ رشتہ داریاں ہیں جو انسان کی آپس میں موجود ہیں. تو اس کو کہتے ہیں صلہ رحمی.
सिला रहमी का मतलब होता है, रहम का मतलब होता है पेट। तो वो तमाम रिश्ते जो पेट से जुड़े होते हैं, जैसे बहन है, भाई है, फिर बेटियां हैं, बेटे हैं, फिर आपके रिश्तेदार हैं, तो ये तमाम चीजों को अल्लाह ताला ने मिलाने का हुक्म दिया है। तो ये मिलाने का जो हुक्म दिया है, यहाँ पर इसका जिक्र इसलिए किया गया है कि कुफ्फार ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों से रिश्तेदारी को कता कर दिया। उन्होंने रिश्तेदारी की परवाह नहीं की कि हमारे रिश्तेदार है, हम इसको तंग कर रहे हैं। और वयुफ्सिदून फिल अर्ज़, जमीन में फसाद करते हैं। तो ये तीनों सिफात कुफ्फार के तमाम गिरोहों में पाई जाती हैं। अल्लाह ताला के वादे को तोड़ना, फिर अल्लाह ताला के वादे को तोड़ने के साथ मुसलमानों से रिश्तेदारी को कता करना, और जमीन में फसाद फैलाना। अल्लाह फरमाता है उलाइका, ये जो लोग इस सिफात से मुत्तसिफ है, उलाइका यही लोग ऐसे हैं कि हुमुल खासिरून, जो खसारा पाने वाले हैं। और फरमाया कैफ तकफुरून बिल्लाहि, तुम अल्लाह का कुफ्र कैसे कर सकते हो, वकुंतुम अमवातन, तुम पहले मुर्दा थे, तो फाहियाकुम, अल्लाह ने तुम्हें जिंदा किया। अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह, आपको पता है पहले इंसान किस कैफियत में था और कहाँ पर मौजूद था, फिर अल्लाह वहदहु ला शरीक ने उसको एक जरसूमे से ताकत दी और उसको जिंदगी अता कर दी। फरमाया सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मार देगा, सुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा, सुम्मा इलैहि तुरजऊन, और तुम फिर उसकी तरफ लौटाए जाओ। तो यहाँ अल्लाह ताला ने पूरी लाइफ साइकिल को बयान कर दिया। इंसान पहले बाप की पुश्त में है, बाप की पुश्त से जो है वो माँ के रहम में ट्रांसफर होता है, वहां पर वो 4 महीने के बाद उसको जिंदगी मिलती है। वो जिंदगी के बाद दुनिया के अंदर आता है, दुनिया के अंदर एक मखसूस मुकर्रर वक्त तय करता है, फिर उसके बाद उसको अल्लाह मार देता है, फिर अल्लाह उसको दोबारा जिंदा करेगा, और उस जिंदगी के अंदर अल्लाह ताला हिसाब लेगा कि तुमने दुनिया में क्या काम किए थे। फरमाया हुवल्लज़ी, वही अल्लाह है, खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीअन, कि उसने तुम्हारे लिए जमीन में जो भी बनाया तुम्हारे लिए बनाया। अब देखिए, अल्लाह ताला को खाने की जरूरत नहीं है, पीने की जरूरत नहीं है, तो ये अल्लाह ताला के एहसानात का अल्लाह ने जिक्र किया है कि उसने जमीन को बनाया, और जमीन में जो कुछ बनाया वो तुम्हारे लिए बनाया। और इस आयत से भी पता चलता है कि आसमान से पहले जमीन पैदा की गई। यही बात सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 9 से 12 से साबित होती है। 9 to 12 आप वहां पढ़ सकते हैं। यहाँ पर बात ज़हन में इश्काल पैदा होता है कि सूरह नाजियात में अल्लाह ने जिक्र किया है वल अर्ज़ा बाद ज़ालिका दहाहा, कि अल्लाह ताला ने आसमानों के बाद जमीन को बिछाया है। तो सारे सुनने वाले ये समझ लें कि एक है पैदा करना और एक है बिछाना। तो इसमें कोई शक नहीं है, पैदा करने का अमल जमीन का पहले हो चुका है, आसमान बाद में बना। हाँ, ये है कि जमीन को बिछाया बाद में किया है। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि एक आदमी के 2 बेटे हैं, एक बेटा बड़ा जो पहले पैदा हुआ, एक बेटा छोटा जो बाद में पैदा हुआ, और बाद में वो कहे कि जी बड़े बेटे की शादी बाद में हुई, छोटे की पहले हो गई। इसका ये मतलब नहीं बनता कि जो छोटा है वो पहले पैदा हुआ है। वाज़ेह होगी जी मिसाल। जी सर, क्लियर। यानी कि अल्लाह ताला ने आसमान बनाए, जमीन बनाई, पहले जमीन बनाई है, फिर आसमान बनाए हैं। हाँ, जमीन बनाने के बाद आसमान बनाया, और आसमान बनाने के बाद अल्लाह ने जमीन को बिछाया है। बिछाने का काम बाद में हुआ, पैदा करने का काम पहले हो चुका था। तो फरमाया वो हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और अल्लाह अच्छा सुम्मस्तवा, फिर अल्लाह ताला मुस्तवी हो गए इलस्समा, या आसमान की तरफ, फसव्वाहुन्ना, फिर उसने आसमान को 7 आसमान बना दिए। सवा समावातिन तिबाका, अल्लाह ने खुद इसकी तशरीह की है कि ऊपर तले 7 आसमान अल्लाह ने बनाए। सवा समावातिन वहुवा बिकुल्ली शैइन अलीम, और वो हर चीज से वाकिफ है, हर चीज को जानने वाला है, जो कुछ जमीन में है। जिस तरह सूरह ताहा में है, ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरान लितशक़ा इल्ला तंज़ीलन, तंज़ीलन कहा है उसको कि वो बार बार आहिस्ता आहिस्ता नाजिल की गई है। अल्लाज़ी, अल्लाह ताला ने वहां अपना जिक्र किया है कि लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ि व मा बैनहुमा व मा तहत सरा, कि लहू मा फिस समावाति, आसमानों में जो कुछ है, जमीन में जो कुछ है, व मा बैनहुमा, जो आसमानों और जमीन दोनों के दरमियान है, व मा तहत सरा, और जो बिल्कुल पाताल की गहराइयों में है। ना सिर्फ वो अल्लाह का है बल्कि अल्लाह तमाम चीजों से वाकिफ है। और फरमाया मा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यअलमुहा, और फरमाया यअलमु मा फिल बर्रि वल बहर, जो जमीन और आसमान में है, जो खुश्की और तरी में है, हत्ता कि पत्ता भी उगता है, वला रत्बी वला याबिसिन, कोई खुश्क चीज है, कोई तर चीज है, इल्ला फी किताबिन मुबीन, हर चीज में लिखी गई है। और अल्लाह ताला फरमाता है वाहसा कुल्ल शैइन अददा, अल्लाह ने हर चीज का अदद लिख रखा है कि ये चीज इतनी है, ये इतनी है, ये इतनी है, ये इतनी है। सुभान अल्लाह अम्मा युशरिकून, कितनी पाक जात है जो हर चीज से वाकिफ है। तो फरमाया वो इस काला रब्बुका लिल मलाइकति, फिर फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने, तेरे रब ने फरमाया फरिश्तों से, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, कि मैं जमीन में खलीफा बना दूं।
اللہ اس سے آیت سے کیا واضح ہوتا ہے کہ فرشتے پہلے پیدا کیے جا چکے تھے. واضح ہو گیا جی. بے شک سر. تو فرشتے علیحدہ مخلوق ہے, وہ انسان کی پیدائش سے پہلے ہی پیدا تھے, موجود ہو چکے تھے. اچھا, اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے خلیفہ کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بناؤں گا. اچھا, خلیفہ عام طور پہ یہاں پر ایک تو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ ہم اس کو نا خلیفۃ اللہ کہہ دیتے ہیں, حالانکہ خلیفۃ اللہ کا لفظ اللہ نے نہیں بولا کہ اللہ کا خلیفہ. خلیفہ لفظ صرف خلیفہ لفظ بولا ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو نہ مرنے والا ہے نہ وہ کہیں جانے والا ہے کہ اس کے بعد کسی آدمی کی قائم مقامی کی ضرورت پڑے کہ وہ کہیں چلا گیا ہے تو بعد میں آپ کو بیٹھنا پڑے گا. جیسے دکانوں پہ لوگ بیٹھتے ہیں, ایک آدمی چلا جاتا ہے نماز پڑھنے کے لیے, پیچھے سے اپنے بیٹے کو بٹھا جاتا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ کے لیے تو ایسی چیز نہیں بولی جا سکتی کہ اللہ تعالیٰ کا انسان اس طرح خلیفہ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اس کا جواب دو طرح سے ہے. پہلا جواب یہ ہے کہ جو خلیفہ ہے اس سے مراد ایسے لوگ ہیں جو نسل در نسل بعد میں ایک دوسرے کے جانشین بنے گے. ایک آئے گا اس کے بعد دوسرا چلا جائے گا. سورہ مریم کا اندر لفظ موجود ہے فخالف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا, کہ ان کے بعد کچھ ایسے لوگ آئے جنہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی کی, نماز کو ضائع کر. ایک تو اس کا جواب یہ ہے کہ خلیفہ کا مطلب ہوتا ہے بعد میں آنے والے, پہلے پھر بعد میں آنے والے. جس طرح ہم سے پہلے ہمارے ابو کے ابو, پھر آگے دادے, پھر اس کے پردادے, تو ہم پہنچتے یہاں تک پہنچ گئے. دوسرا خلیفہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے فرشتوں اور جنوں کو پیدا کیا ہوا تھا. خلق الجان من قبل من نار السموم, کہ ہم نے جنوں کو پہلے پیدا کر رکھا تھا انسانوں سے پہلے. تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جنوں کے بعد, یہ جنوں کا خلیفہ ہے انسان, کہ جنوں کی پیدائش کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کو طاقت و قوت عطا فرمائی. اور تیسرا جو سب سے سادہ سا معنی ہے وہ یہ ہے کہ خلیفہ کا یہاں مطلب ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو کچھ اختیار دیا جس کو امانت کہا جاتا ہے. اور اس امانت کا ذکر سورہ احزاب میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے آیت پڑھی ہے. إِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ. وہاں اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے انسان کو خلیفہ اس سلسلے میں بنایا کہ اس کو کچھ اختیار دیا ہوا ہے. اور خلیفہ کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ انسان اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے. یہ تینوں اس سے واضح ہو جاتی ہے. انسان اللہ کا خلیفہ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ اللہ تعالیٰ نہ تو غائب ہے اور نہ اس کو موت آنی ہے. یہاں خلیفہ سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یا تو انسان کو فرشتوں اور جنوں کے بعد پیدا کیا, لہذا اس لیے ایسے ہی خلیفہ ہے بعد میں آنے والا, یا خلیفہ اس سینس میں ہے کہ یہ نسل در نسل چیزیں منتقل ہوتی ہیں اور ایک آدمی کا جانشین دوسرا بنتا چلا جاتا ہے. یا تیسرا یہ ہے کہ یہاں خلیفہ سے مراد وہ بار امانت ہے, وہ امانت کا بوجھ ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں پہ. واضح ہو گیا جی؟ جی. اور فرشتوں نے کیا کہا, قالوا, کہنے لگے, اتجعل فیہا, آپ بنائیں گے, فیہا, اس زمین میں, من یفسد فیہا, جو اس میں فساد کرے گا, ویسفک الدماء, اور خون بہائے گا. اچھا, فرشتوں کا یہ اعتراض ویسے اپنی قابل علمی کی وجہ سے تھا, کیونکہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے اتنا علم دیا ہوتا جتنا ان کے لیے ضروری. تو اب یہ نا ایک لا علمی کی وجہ سے بعض اوقات کسی چیز کی حکمت ظاہر نہیں ہوتی. مثلاً ایک آپریشن تھیٹر ہے. اچھا, اس میں آپ یہ بھی سمجھ لیں, وہ جو آپ کو یاد ہوگا اگر کسی نے پڑھا ہوا, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن میں نقل ہوا ہے, 3 واقعات نقل ہوئے. کسی کو یاد ہے جی جو خضر کے ساتھ ہوئے تھے واقعات؟ جی, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ, 3 واقعات قرآن میں نقل ہوئے سورہ کہف میں سر. سورہ کہف میں. جی جی, وہاں سے ذرا اس آیت کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. یاد ہے کسی کو کہ نہیں جی؟ یس سر. جی سر, کو یاد ہے کچھ. اس میں ایک واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک بچے کو قتل کر دیا. دوسرا واقعہ یہ ہے کہ جس کشتی کے اندر بیٹھے اسی میں سوراخ کر دیا. اور تیسرا واقعہ یہ تھا کہ جس بستی پر انہوں نے کھانا نہیں کھلایا وہ اسی کی مزدوری انہوں نے شروع کر دی. تو موسیٰ علیہ السلام چونکہ ان باتوں کی حکمت نہیں سمجھتے تھے تو لہٰذا انہوں نے اعتراض کر دیا تینوں واقعات پر کہ یہ تم نے کیوں کیا ہے. تو فرشتوں کا بھی یہ اعتراض اس طرح ہی ہے. اس کا یہ نہیں مطلب ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اعتراض کر رہے ہیں, بلکہ وہ اپنی نا علم کی محدودیت کی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ تو فساد کرے گا, خون بہائے گا.
اور جبکہ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، جبکہ ہم آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور آپ کی تقدیس بیان کرتے ہیں، آپ کی تعریف بیان کرتے ہیں اور آپ کو ہر چیز سے منزہ بیان کرتے ہیں کہ آپ ہر نقص سے پاک ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے قال انی اعلم، یہاں اللہ فرماتا ہے کہ قال، اللہ نے فرمایا انی اعلم، بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اللہ فرماتا ہے بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا ہے۔ اور چونکہ ٹائم ہو گیا ہے، آج ہماری ذرا ٹائمنگ کا آج کل ذرا فرق ہے، میرا خیال ہے آیت نمبر 30 تک ہم رکھتے ہیں کیونکہ اگلی آیات کافی امپورٹنٹ ہیں۔ تو میں کلاس دوبارہ ریجوائن آپ کو کرواتا ہوں تاکہ آپ اس کے بارے میں سوال جو آپ پوچھ سکیں۔ تو اگلی آیت جو ہے نا، وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ یہاں سے ہم اپنے نیکسٹ لیکچر کے اندر اس کو نا مزید تفصیل کے ساتھ پڑھیں گے۔